जी, ये आज आप देख रहे हैं इतने लोग जो जमा हुआ है, जो मैं एक हफ्ते से कह रही हूँ बल्कि ज़्यादा, कि ये अवैध इलेक्शन नहीं लड़ रहा है। ये हमारे जैसे कोई इंडिया और पाकिस्तान का जंग का मैदान बना रहा है और माहौल को ख़राब कर रहा है, और ख़राब हो गया माहौल, क्योंकि मिर्ज़ा शहजाद को आज सुबह उठाया। उधर पठानों के ऊपर जैसे उसका जिस दिन उनके हमारे लिए जलसा था, उसके बाद उनके ऊपर हुआ। फिर कल रात 3 बजे लगारीज के घर गए हैं, जहां हम कल उन्हें उनका जलसा हमने अटेंड किया था, शफी लगारी। और आज दाजल में यही हालत है, और डीपीओ खुद पर्सनली सबको बुला रहे हैं कि आप 2 मिनट बैठे, हमसे मिले। अब मिर्ज़ा शहजाद को हमें पता नहीं कहाँ है, ये और ऐसे हर एक को हरासा कर रहा है। मुझे समझ नहीं आ रहा है। मैं अपील हर इदारे से कर रही हूँ, एक पुरअमन, अगर आपने एक डेट दिया है, हम कोशिश कर रहे हैं कि पुरअमन इलेक्शन लड़े। वो जो चीज़ का हमें हक है, फैज़ कुरैशी के ऊपर जो फैज़ खान के ऊपर पर्चा भी और उसके ज़मीन पे ऊपर हल लगाया है, कल वो सबके सामने है, और उसके बेटे को अभी ढूंढ रहे हैं। यानी मुझे समझ नहीं आ रहा है कि किस हद तक बंदा जा सकता है इलेक्शन सियासत के लिए। ये तो हवाई कल शायद इधर हो या ना हो, लेकिन ये अवाम एक दूसरे के साथ रहना है। इधर खाना जंगी का तो माहौल जो बना रहे हो, सिर्फ और सिर्फ तुम इस चीज़ का जिम्मेदार हो। तुम हदीस का बात कर रही हो, तुम और चीज़ों को बात कर रहे हो, कभी किसी चीज़ पे तुमने अमल किया है? इसका रिएक्शन तुम्हें जो मिलेगा मिलेगा, लेकिन अवाम के बीच तुमने इस माहौल को इतना गंदा किया है। मैं इलेक्शन कमीशन से अपील कर रही हूँ, मैं अपने हायर अथॉरिटी से अपील कर रही हूँ, प्लीज़, ये लोग सिटीज़न है, ये लोग पाकिस्तानी है। अगर इरादा नहीं है कि हम इलेक्शन लड़े, हमें बता देना, कम से कम लोग जलील ना हो। ना चादर का ना चार दिवाली का इधर ख्याल हो रहा है, हर एक को खौफजदा कर रहे हैं। क्या यही तरीके से हम सियासत लड़ेंगे? सिर्फ 3-4 दिन रह गया है, क्या इसी तरीके से आप कहेंगे कि हम जीत गया? ये तो गलत है, ये तो बहुत गलत है, और आज आप बहुत बहुत इन्होंने गलत कदम उठाया है। आप लाहौर हाई कोर्ट में देखें, जितना हमने हरासमेंट का प्री बेल जो होता है और वटेवर, और पुलिस खुद हमें इंफॉर्मेशन देता है कि ये लिस्ट बन गया, वो लिस्ट बन गया। पुलिस आपके सामने, चलो एक बंदा अंधा, 2 बंदा अंधा, हम सब पूरा पाकिस्तान अंधा है, पूरा जहाँपुर अंधा है। अभी दाजल में वीडियो, हाँ, वीडियो एविडेंस है। दाजल में अभी जहाँ हमारा जलसा था, उधर जाके चीज़ें को पारा है, वो वीडियो आ गया। क्या बात कर रहे हो? क्यों इतने झूठ बोल रहे हैं? खुदा के लिए, आप लोग एक बंदे का गुलाम नहीं है, आप लोग यही शहर के रहने वाले हैं। अवैस नहीं मिलेगा आपको। आपकी जिम्मेदारी अवाम की सहूलियत के लिए और उसके उनके खैर के लिए है। आप एक हरासमेंट के लिए नहीं है। हमारा अभी मैं तो सबको कह रही हूँ, हम फिर भी अमन से है, हम कोशिश करेंगे अमन में रहे। ये लोग हमें इंस्टिगेट कर रहे हैं, नहीं चलेगा। हम पाकिस्तानी है, हम अपने खैर, अपने मुल्क की खैर, हम शरपसंद नहीं है, हम किसी को तकलीफ़ नहीं देना चाहते, लेकिन प्लीज़ हमें वो तकलीफ़ ना दे, हमें इलेक्शन लड़ने दे। हम इलेक्शन कमीशन का भी एहतराम करना है, हर चीज़ को हमें एहतराम, एक कानून। आज अगर अवैध कानून को तुम तोड़ रहे हो ना, तुम्हें यही कानून कल तुम्हारे पीछे होगा। आप ऐसे नहीं कर सकते। तो बहन कर चुकी हैं जी। अवैस अपनी तरफ से बौखलाहट में ऐसे काम कर रहा है जिस पर उसको किसी किस्म का, उसने अपने बाप की जो कुछ उन्होंने अपनी सियासी साख ख़त्म की थी, बेनज़ीर की हुकूमत ख़त्म करके जो रही सही थी, वो अपनी इन बेगैरतियों से उसको ख़त्म कर रहे। सबसे ज़्यादा अपना नुकसान किया उसने, किसी और का नहीं किया। मिर्ज़ा शहजाद और हमारे जितने दोस्त इसने पकड़े हैं, वो सब अगर पहले
50% دل سے ہماری جنگ لڑ رہے تھے تو اب 100% دل سے ہماری جنگ لڑ رہے ہیں. اور میں رزلٹ ابھی اناؤنس کر رہا ہوں, 26 تاریخ کا رزلٹ. 80% ووٹ پی ٹی آئی کو پڑیں گے, 15% ووٹ پیپلز پارٹی کو پڑیں گے, اور اس کو 5 یا 2% ووٹ پڑیں گے جو کوئی مسلم لیگ کے نظریاتی ہیں. اس نے اپنی سیاسی قبر کھود لی ہے, اور اللہ نے چاہا جس ہمارے اس نے دوست کو ذہنی کوفت اور اذیت دیا یا ان کی فیملیز کی یا چادر چار دیواری کا, اس نے تقدس نہیں اس کا خیال کیا, علاقائی روایات کو ختم کیا. تو میں آپ کو یقین اور ذمہ داری سے کہتا ہوں 26 تاریخ کے بعد انشاءاللہ تعالی اس کو ہم اسی کی زبان میں جواب بھی دیں گے, اور پھر یہ منہ نہیں, پھر یہ کم از کم جامپور آ نہیں پائے گا, یہ جامپور نہیں آئے گا, یہ اس علاقے کے اندر نہیں سیاست کر پائے گا, یہ یہاں آ ہی نہیں پائے گا, یہ کسی کو فیس نہیں کر پائے گا. اور ہمارے حوصلے بلند ہیں. میں پھر رزلٹ بتا رہا ہوں, 80% پی ٹی آئی, 15% پیپلز پارٹی, اور 5% اس کی پارٹی. شکریہ. پوچھو تو رحیم مرزا شہزاد صاحب جی ہماری پارٹی کا سرمایہ ہیں, ہمارے عزیز دوست ہیں, ہمارے عزیز بھائی ہیں, اور ان کی گرفتاری کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم قانون کے دائرے میں رہ کر ان ہتھ کنڈوں کا ہم مقابلہ کریں گے, اور انشاءاللہ 26 کو ہم ان کو منہ توڑ جواب دیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن ہارنے کی ایک پہلی ان کی شکست تسلیم کرنے کی آج انہوں نے اعتراف کر لیا کہ ان کی شکست ہو گئی ہے. کہ یہ کیسے ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. جب آپ ہارنے لگتے ہیں تو پھر ایسے ٹیکٹس استعمال کرتے ہیں. مرزا شہزاد صاحب جو بہت بڑا ووٹ بینک رکھتے ہیں اور پی ٹی آئی میں الحمدللہ پورے طریقے سے کیمپین کر رہے تھے, اور وہ ایک شریف انسان ہے, ان کو اٹھا کے ان کے بعد ان پہ شاید مقدمہ کیا جائے گا, اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ مقدمہ کیا ہے. میں تمام اداروں سے, خاص طور پہ ڈی پی او راجن پور سے, آئی جی پنجاب سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اگر اس طرح الیکشن لڑنا ہے تو پھر تو وہ ہم شاید ان کا مقابلہ اس سے بھی زیادہ بہتر انداز میں کر سکتے ہیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ امن کا راستہ چنا ہے, اور ہم پر امن ہیں. ہم اپنے طریقے سے الیکشن لڑیں گے. ہم نے عوام سے ووٹ لینا ہے, ہم عوام سے ووٹ لے چکے ہیں. اور میں اپیل کرتا ہوں کہ مرزا شہزاد صاحب اور اس طرح کے ہمارے رفقائے جو پی ٹی آئی میں ہیں ان سب کو بے بنیاد جو پرچہ کیے گئے ہیں, جو ایف آئی آرز کی گئے ہیں, ان کو ہم مسترد کرتے ہیں. اور ہم اپیل کرتے ہیں ڈی پی او صاحب سے, آئی جی پنجاب سے, کہ پلیز اس الیکشن کو پر امن رہنے دیں. اور انشاءاللہ تعالی 26 فروری کا نتیجہ آلریڈی حسنین خان صاحب آپ کو بتا چکے ہیں. ادروائز جو پی ٹی آئی سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا. احتجاج, روڈ بند, اور جو بھی ہم کر سکتے ہیں کریں گے. لیکن ہمارا پہلا مطالبہ آپ سے یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں پر امن طریقے سے اس الیکشن کو ہونے دیا جائے, اور مرزا شہزاد صاحب باقی تمام دوستوں کو ان پہ درج مقدمات کو مسترد ہم کرتے ہیں, اور ایف آئی آر جو بھی ہیں خارج کی جائیں. اس الیکشن کیمپین کے شروع کے دنوں میں اویس لغاری صاحب نے مختلف تقریروں میں اپنے مرزا صاحبان کو, قرائی صاحبان کو, ہمدانی قوم والے لوگوں کو, بہت سارے لوگوں کو انہوں نے پبلکلی یہ کہا تھا کہ بھئی میرے ساتھ آ جاؤ ورنہ معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. تو اب میرے خیال میں کیونکہ جیسے جیسے الیکشن قریب آ رہے ہیں اور یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ لوگوں کا جو ایک تعلق انکل جعفر لغاری کے ساتھ تھا وہ شاید اویس لغاری کے کہنے پہ لوگ ان کو نہیں چھوڑ رہے اس چیز کو. تو اب جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن کے تھرو مختلف جو ہے وہ طریقوں کے ساتھ اس کو لوگوں کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مرزا صاحب ایک نہایت ہی معتبر اور شریف آدمی ہے اس علاقے کے, اور ایک نیک نامی والے آدمی ہیں اس سارے علاقے کے اندر. آج ان کے ساتھ ہوا, کل قرائی صاحبان کے ساتھ ہوا تھا, کچھ دن پہلے تاجل کے اندر عجیب و غریب قسم کا معتبر لوگوں کے اوپر 6,000 روپے جوئے کے پرچے کر کے ان کو پکڑنے کی کوشش کی گئی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ مجھے تو یہ تھوڑا سا میرا تو سر ذرا شرمندگی سے جھک جاتا ہے کہ ایک رشتہ داری ہے, تمہارا رشتہ دار, تمہارا تعلق والا اگر کوئی بری حرکت کرے تو تمہارے اوپر بھی ایک بلیم آتا ہے. تو اس سے تھوڑی سی مجھے تو شرمندگی ہوتی ہے کہ میرے خاندان میں ایسے لوگ ہیں, اور یہ کبھی نہیں ہوا کرتا تھا. انکل جعفر اس علاقے میں سیاست کیا کرتے تھے, کبھی کسی کے اوپر انہوں نے کیا ہوا ہے. میرے والد صاحب چوٹی میں ایم پی رہ گئے ہیں, کبھی کسی کے ساتھ یہ کیا ہوا. سردار فاروق خان ہمارے ان کے اوپر ایم این اے ہوا کرتے تھے, کبھی انہوں نے یہ کیا ہو. یہ نئی روش ایک جو شروع ہوئی ہے, تو یہ تو میرے لیے تو یہ شرمندگی کا باعث ہے کہ اس قسم کی حرکتیں میرے خاندان سے بھی, جن کی شرافت ہمیشہ مشہور ہوتی تھی. ہمارے لغاری خاندان کے لیے اگر کوئی چیز مشہور ہوتی تھی کہ شریف لوگ ہیں, اگر وہی شرافت بھی چھوڑ دیں گے تو پھر ہمارے میں اور کسی اور میں فرق کیا رہے گا. میرے خیال میں یہ اس پہ
शर्मिंदगी। और उसके साथ फिर जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनसे ये गुजारिश है कि मेहरबानी करके इस इलेक्शन को एक पुरअमन इलेक्शन रहने दें और इतनी ज़्यादा इंटरफेरेंस ना करें कि लोगों के सामने वो एक्सपोज हो जाएं। 26 के बाद 27 तारीख भी आनी है, 27 के बाद 28 भी आनी है। ये तो कैलेंडर तो चलते रहना ना, ये नहीं है कि दिस इज़ द एंड ऑफ द वर्ल्ड। ये जो अफसरान ऐसे करेंगे या इस चीज़ में मुलविस होंगे, उनके साथ फिर जिस वक्त आखिर वक्त है बदलता रहता है, पहिया है वक्त का घूमता रहता है। हम लोगों ने तो शराफत के साथ लोगों के साथ ज़िंदगी गुजारी थी, लेकिन अगर कोई बहुत ज़्यादा तंग करता है तो फिर शरीफ आदमी को भी रिटेलिएशन करनी पड़ती है, और जिसको फिर बदमाशी नहीं करनी आती तो जब वो रिटेलिएशन में करता है तो शायद कुछ मामला और ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। तो इसलिए ना किया जाए ये तो बेहतर है, और एक लेट द पीपल डिसाइड, लोगों को फैसला करने दें। इस वक्त मुल्क के अंदर एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वेव चली हुई है, जिसकी वजह से ये इलेक्शनों से राह फरार हर जगह इख्तियार कर रहे हैं। आप देख लें वो प्रोविंशियल असम्बली के पंजाब असम्बली जो है वो 14 जनवरी को तहलील हुई थी, तो आइन के मुताबिक 90 दिन के अंदर अंदर 13 अप्रैल से पहले ये इलेक्शन होने हैं, लेकिन उसके सिलसिले में इलेक्शन कमीशन और हुकूमती जो कोलिशन और हुकूमती जो ऐवान है वो उससे भाग रहे हैं। इसी तरह नेशनल असम्बली के इलेक्शन से भी भाग रहे हैं, जनरल इलेक्शन से भाग रहे हैं, क्योंकि इस वक्त पीटीआई और इमरान खान का एक जो वेव है जो लोगों के अंदर एक शऊर पैदा किया उसने, लोगों के अंदर एक अवेयरनेस दी उसने, तो वो इस वक्त इलेक्शन तो मेरे ख्याल में NA 193 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी वाज़े अक्सरियत के साथ जीत रही है। इन हरबों से सिर्फ एक हवा ख़राब हो रही है, एक जो बुर्दबारी का और एक दूसरे का ख्याल रखने वाला माहौल था वो ख़राब हो रहा है। हमने बहुत कोशिश किया और आगे भी कोशिश करेंगे, और हमारा फ़र्ज़ है कि हम एक कानून लड़े, लेकिन लगता है कि बाकी को कानून नाराज़ आता है ना वो उनको समझ है, क्योंकि जिस दिन से हमारा इलेक्शन कैंपेन शुरू हुआ है गवर्नमेंट मशीनरी धड़ाधड़ इस्तेमाल हो रहा था। कुछ चीज़ें बंदा बर्दाश्त करता है, कहते खैर है एक हद तक, लेकिन अब जो इन्होंने किया है एक हफ्ते से जिस लेवल पे जिस तेज़ी से पर्चे हो रहे हैं और उठा रहे हैं शरीफ लोगों को, हर एक को तंग कर रहे हैं, चादर और चार दीवारी के ख्याल नहीं है। और आज तो एक इंतहा पे पहुंच गया परसों से कि पहले हमारे पठानों के ऊपर हो गया, फिर फैज़ कुरैशी के पीछे ये लोग थे, फिर उनकी ज़मीन पे कब्ज़ा हुआ, और आज मिर्ज़ा शहज़ाद हमारा इधर मिर्ज़ा शहज़ाद मुग़ल को उठा के लेकर गए हैं। यानी आप लोग चाहते क्या हो कि खुदा न खासा इधर खाना जंगी हो जाए, इधर सड़कों पे लोग आ जाए। मेरे नज़र में तो दो चीज़ें, या तो अवैस या तो नहीं बल्कि अवैस खुद ने कहा मुझे हर हालत में ये सीट जीतना है। शेम ऑन यू अवैस, तुम बहुत एक अच्छे बड़े बाप का बेटा हो, ये तुम्हें जेब नहीं देता था, बट एनीवे ये तुम्हारा फ़ैसला है। तुमने आज एक पॉलिटिकल सुसाइड किया है, एक पॉलिटिकल ख़ुदकुशी किया है, क्योंकि तुमने ऐसे लोगों को छेड़ा है कि शायद तुम्हारे लिए कभी काम आ सकते थे, पर झूठ के ऊपर झूठ। और दूसरा, आपने इतना माहौल को ख़राब किया है कि ये लोग इधर ही रहने वाले हैं, तुम तो वापस जाओगे, शायद हम भी कभी वापस अपने घर जाए, लेकिन इन लोगों को इधर ही एक दूसरे के साथ है, किसी का हमसाया है, किसी का कज़न है, ये सही नहीं है। आप खाना जंगी कर रहे हैं, आप हमारे पाकिस्तान की जो एक पुरअमन एक इस्लाम के नाम पे पैदा हुआ था उसको आप ख़राब कर रहे हैं। ये अल्लाह करे इसको सबक आए और मिर्ज़ा साहब को वापस करे, और ये जो है ये प्रैक्टिस जो उसका है ये छोड़ दे। DIG साहब, DPO साहब, आप सिर्फ इनकी नहीं है, आप हमारे हिफाजत के लिए भी है, आपका काम हर सब की हिफाजत के लिए है। मेहरबानी करके माहौल को ख़राब ना करें। या तो अवैस तुम चाहती हो कि ये इलेक्शन हो ही ना, क्योंकि तुम्हें इतना खौफज़दा हुए हो, तुम इतना तुम्हें डर है कि तुम हार गए हो, तो अब मुझे समझ नहीं आ रहा है तुम्हारा इरादा क्या है, लेकिन जो भी है तुम्हारे अगेंस्ट जा रहा है। और मेहरबानी करके लोगों को एक दूसरे के ख़िलाफ़ ना करे, ये मैं बार बार कहती हूँ और इदारे से रिक्वेस्ट करती हूँ, चार्ज ले ले और प्लीज़ ये बदमाशी रोक दे। थैंक यू। रहमान रहीम, ये आज हम लोग जिस वजह से इकट्ठे हुए हैं वो सब लोगों के नोटिस में है
کہ کانسٹنٹ سلسلہ شروع کیا ہوا ہے گورنمنٹ نے, اور یہاں پر میں وہ لوگ جو میٹر کرتے ہیں ان کو ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ اس وقت پنجاب میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے, اور انفارچونیٹلی ہم نے وہ بائی الیکشنز جو حمزہ شہباز صاحب جب چیف منسٹر تھے اس وقت کے بائی الیکشنز میں بھی اتنی پارشیلٹی نہیں دیکھی تھی جو آج ہم اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں دیکھ رہے ہیں. یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ بالکل ہی بائسڈ اور پارشل ہے. نمبر 2 میری سبمیشن یہ ہوگی کہ ہم لوگ فری اور فیئر الیکشن چاہتے ہیں, جو ایک پاکستانی ہونے کے اس سے ہمارا رائٹ ہے, ہمارا حق ہے. یہ لوگوں کو اپنا ووٹ استعمال کرنے دیا جائے, ان کے اوپر دھونس دھاندلی یا اس طریقے کے حربے نہ کیے جائیں. ایڈمنسٹریشن کو بھی ریکویسٹ ہے کہ 26 کا دن پرامن رہے, اور میں اپنے جتنے بھی لوگ یہاں پر جمع ہوئے ہیں ان سب کو میری ریکویسٹ ہوگی کہ فتح حق کی اور سچ کی ہوتی ہے. اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں گے. مرزا شہزاد آپ کی نہیں ہم سب کی جان ہے, اس کی خدمات ہیں, اس کے بزرگوں کی خدمات ہیں, اور ہم لوگ ویٹ کر رہے ہیں. وہ جہاں کہیں پر بھی ہیں میری ریکویسٹ ہوگی کہ ان کو سیف اینڈ ساؤنڈ جس طرح لے کے جایا گیا اسی طرح ان کو واپس پہنچایا جائے. اگر کسی کو ہماری اسٹریٹ پارک کے اوپر کوئی شک ہے تو یہاں سے اس وقت ہم کوٹ طاہر سے لے کے شاہ والی تک ہر چیز کو بلاک کر سکتے ہیں, جو ہم نہیں کریں گے. فار ہیون سیک ایڈمنسٹریشن کسی کی ذاتی ملازم مت بنے, اور اویس لغاری صاحب بھی اتنا وزن ڈالیں جتنا کل وہ برداشت کر سکیں. بہت مہربانی, شکریہ.